दिलशाद भट्टी साहब, आप बताइएगा, 20 नुकाती ये पॉइंट्स हैं, इसके ऊपर हम पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन अब यूएन ने जो इसको बाकायदा तौर पर तस्लीम कर लिया है, क्या समझते हैं, क्या ये एक खुशाइन बात है और क्या ये एक बेहतरी की तरफ कदम है? मैडम शेख, जैसे आपने बताया कि अब जो सिक्योरिटी कौंसल की मंजूरी के बाद मतलब अब अक़वाम मुत्तहिदा की छतरी तले आ जाएगा ये 20 नुकाती अमन मंसूबा। अगर हम आसान लफ्ज़ों में बात करें, मतलब वो इंटरनेशनल फ़ोर्स आ जाएगी किसी मरहले पर, और मतलब इसराइली फ़ौज का इनखला हो जाएगा गज़ा से। मैडम शेख, अच्छी बात है, और अच्छी बात ये भी है कि ट्रंप साहब ने 20 नुकाती अमन फार्मूला दिया। अच्छी बात ये भी है कि 20 नुकाती अमन फार्मूले पर बातचीत हुई। अच्छी बात ये भी है कि फिर अमन मुआहदा हुआ, और अच्छी बात ये भी है कि अब सलामती कौंसल ने भी इस अमन मुआहदे की मंजूरी दे दी है। और अच्छी बात अभी तक ये भी है कि हमास हो, गज़ा के मकीन हों, फ़लस्तीनी अथार्टी हो, मुसलमान मुल्क हों, सब अभी तक एक पेज पर हैं। मगर सवाल ये है कि क्या मुस्तकिल और जामे जंग बंदी हो पाएगी, और बड़ा सवाल ये है मैडम शेख कि क्या गज़ा में नस्ल कुशी रुक जाएगी। सच्ची बात है कि इतनी अच्छी बातों के बावजूद मुस्तकिल और जामे जंग बंदी की मंजिल दूर नज़र आ रही है अभी तक, और सच्ची बात यह है कि गज़ा में नस्ल कुशी भी नहीं रुक रही। जब से अमन मुआहदा हुआ है तब से इसराइल 65 बार सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी कर चुका है। मतलब 65 बार वो अमन मुआहदे के बाद इसराइल गज़ा पर हमलावर हो चुका है। और जब से अमन मुआहदा हुआ है मैडम शेख, तब से एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 270 फ़लस्तीनी इसराइल शहीद कर चुका है। लेकिन मैडम शेख, सवाल घूम घुमा कर वहीं आ जाता है। वो शेर है ना कि तकदीर के काजी का ये फतवा है अज़ल से, है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्गे मफाजात। हम तालीम में भी पीछे, हम टेक्नोलॉजी में भी पीछे, हम साइंस में भी पीछे, और हम लड़ने और दिफा में भी पीछे। हमसे मुराद मुसलमान मुल्क या जो इसराइल के इर्द गिर्द अरब ममालिक हैं। माना कि ये अमन फार्मूला आइडियल नहीं है, माना कि ये सब कुछ ठीक नहीं जा रहा, और माना कि बहुत सारे सवालात हैं, मगर इसके अलावा फिर वही घूम घुमा कर कि ऑप्शन क्या बचा है इसके अलावा। वो वहशियाना बमबारी, वो कत्लेआम, वो गज़ा पर मुकम्मल कब्ज़ा करने की बातें, वो फ़लस्तीनी सब निकल जाएं, कहीं और चले जाएं, वो गज़ा को बैनुल-अक़वामी तफरी पॉइंट बनाना, या रींग कर वो भटक भटक कर या लेफ़्ट राइट होकर अमन की तरफ बढ़ना। 4 जंगें तो लड़ चुके अरब ममालिक इसराइल से, और चारों हार चुके। अब लड़ भी नहीं सकते और कुछ कर भी नहीं सकते। तो उम्मीद की जा सकती है मैडम शेख कि इस आइडियल फार्मूला ना होने के बावजूद और इतनी खिलाफ वर्जियों के बावजूद एक उम्मीद है कि हम अमन की तरफ बढ़ रहे हैं। और इस उम्मीद पर भी इसी उम्मीद पर लाखों गज़ा के मकीन वापस खंडरों में, कब्रिस्तान में, और अपने मलबे से अपने घर तलाश कर रहे हैं और अपने प्यारे तलाश कर रहे हैं, और इस उम्मीद पर हैं कि ये जंग बंदी कायम रहेगी और इसराइली वहशियाना बमबारी मुस्तकिल तौर पर बंद हो जाएगी। तो मैं तो फिर एक बार फिर इसी पर आता हूँ कि मैडम शेख के ऑप्शन कोई नहीं बचा। लिहाजा ये ट्रंप साहब का जो अमन फार्मूला है, ये वाहिद ऑप्शन अब है कि इस पर आगे बढ़ा जाए, और एक अल्लाह करे वो वक्त आ जाए कि मुस्तकिल जंग बंदी हो जाए, और गज़ा के मकीन इस बारूद की जो खेल है या ये जो कत्लो गारत का खेल है, इससे उनकी जान छूट जाए। मंजर अब्बास साहब, अगर ऐसा ही है कि इस वक्त बेहतर ऑप्शन सबसे यही नज़र आ रहा है जंग बंदी के लिए या नस्ल कुशी रोकने के लिए, तो फिर पाकिस्तान में जो फ़लस्तीन कॉज से बड़े जुड़े हुए किरदार हैं, शख्सियात हैं, वो इतनी मुखालफत क्यों कर रहे हैं और पाकिस्तान के ऊपर तनकीद क्यों कर रहे हैं आज इसको एक्सेप्ट करने के लिए? देखिए, ज़ाहिर है वो जैसे भाई भट्टी साहब भी कह रहे थे कि आपके पास ऑप्शन क्या है। एक तो ये कि जो मुस्लिम उम्मा, सो कॉल्ड मुस्लिम उम्मा है, उसको एक इज्तिमाई माफ़ी मांगनी चाहिए
फ़लस्तीनियों से کہ اتنے ہزاروں فلسطینیوں کو کہ ظلم و بربریت سے گزر گئے، شہید ہو گئے، بچے، نوجوان، عورتیں، اور اس کے بعد ایک معاہدہ ہو گیا۔ ظاہر ہے اس معاہدے ہونے میں اور اس میں جن مغربی ممالک نے حصہ لیا، امریکہ نے حصہ لیا، اس میں مغرب کی عوام کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے۔ وہاں جو دباؤ آیا عوام کا، وہاں جو لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلے، یہ کریڈٹ ان کا ہے۔ مسلم ممالک میں آپ دیکھ لیں کہ وہ کیا پاکستان میں کچھ ہزار لوگ نکل آئے، اور کسی دنیا میں مسلم ممالک میں کہیں آپ نے دیکھا کسی ایک عرب کنٹری میں بتائیں جہاں لاکھوں لوگ نکلے ہوں، لاکھوں چھوڑیں ہزاروں لوگ نکلے ہوں اس میں؟ تو میرا خیال ہے آپشن کوئی نہیں تھا۔ کیا یہ لاسٹنگ ہوگا؟ یہ بڑا کوسچن مارک ہے، کیونکہ ابھی بہت سے اف اور بٹس ہیں۔ ظاہر ہے دیکھنا یہ ہے کہ الٹیمیٹلی جو گول ہے یا ڈریم جس کو کہتے ہیں فلسطینی لوگوں کی، کیونکہ آج کی نسل کو تو تباہ کر دیا، فلسطین کی آج کی نسل تو جو ہے وہ ہم نے مار دی، جو آئندہ کی نسلیں تھیں، کچھ جو بچے تھے وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ ہاں، آئندہ آنے کے بعد آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے لیے کوئی راستہ نکل سکتا ہے، چاہے ٹو اسٹیٹ تھیوری ہو یا جو ہے فلسطینیوں کو وہ شاید وہ تو اب خواب ہی رہا کہ فلسطین ایک بہت ہی خود مختار اور آزاد ملک کے طور پہ ابھر کر سامنے آئے گا۔ اس کے لیے تو میرا خیال ہے اجتماعی طور پہ ہم سب ذمہ دار ہیں اس کے۔ لیکن اس وقت جس انداز میں اسرائیل بمباری کر رہا تھا، اور اب بھی جس انداز میں کبھی کبھی خلاف ورزی ہوتی ہے، لیکن چیزیں یہ کہ کچھ ٹھہراؤ آیا ہے۔ اب یہ جب عملی طور پہ غالباً ایجپشن جو فورسز ہیں ان کو بھی وہ دیا گیا ہے، جو جوائنٹ فورس بنے گی اس میں پاکستان کا بہتر آپشن تھا پاکستان کے پاس، کیونکہ جس وقت جو پاکستان کا رول ہے وہ ظاہر ہے پرائمری رول تو عرب کنٹریز کا ہی ہوگا، پرائمری رول تو جو دیگر ممالک ہیں ان کا ہے، لیکن پاکستان اپنے آپ کو بہت کیئرفلی ادھر پلیس کر رہا ہے، کیونکہ پاکستان بہت ڈائریکٹ کانفلکٹ میں بھی شاید نہ جانا چاہے، کیونکہ اسرائیلی کا کچھ پتہ نہیں، اسرائیل کا نیتن یاہو کا کچھ پتہ نہیں کہ کس وقت وہ دوبارہ ایکٹیو ہو جائے، دوبارہ اٹیک ہو جائے، اور اس وقت اگر یہ ساری فورسز، یہ ساری انٹرم سیٹ اپ وہاں موجود ہوگا تو اس صورت میں کیا شکل نکل سکتی ہے۔ تو آپشن کوئی نہیں تھا، کوئی بہت ہی آئیڈیل سچویشن نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے تھوڑا سا وے فارورڈ ضرور نظر آتا ہے کہ اگر وہ یہ دیگر ممالک اور امریکہ جو ہے وہ جس 20 نکات کی ڈونلڈ ٹرمپ بات کر رہے ہیں اس میں آگے دیکھتے ہیں، جب سیٹلمنٹ کا معاملہ آئے گا اصل کوسچن اس وقت اٹھے گا، جب ان کی ریہیبلیٹیشن کا معاملہ آئے گا تب کوسچن اٹھے گا کس حد تک ہمیں، میرا خیال ہے سال بھر نہیں تو چند مہینے تو انتظار کرنا پڑے گا کہ یہ جو بھی 20 نکاتی ہیں ان پہ مرحلہ وار جب عمل درآمد شروع ہوگا تو اس کے اگلے 6 مہینے میں کیا واقعی چیزیں اس طریقے سے جسے ہم کہتے ہیں کہ پرامن انداز میں آگے جائیں گی، تو ابھی کوسچن مارک ضرور ہیں، لیکن اس وقت آج کی سچویشن میں اگر ہم دیکھیں تو اس سے بہتر کوئی آپشن تھا نہیں، اور وہ اسی لیے غالباً پاکستان نے ووٹ بھی دیا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اب وہ ISF کا کہہ رہے تھے نا، انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس میں پاکستان کا کردار، اس سے متعلق ابھی کوئی وضاحت نہیں ہے مزہ صاحب، ابھی پاکستان اس میں شامل ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، دیٹ از اسٹل اے کوسچن۔ میرا خیال ہے پاکستان ہوگا شامل، مجھے وہ ہے، لیکن ظاہر ہے ابھی ہمیں اس کو دیکھنا ہے، اور ہوپ فلی پاکستان کا زیادہ پرو ایکٹیو رول ہمیں نظر آئے گا۔ ٹھیک ہے۔